अस्सलाम वालेकुम ऑल व्यूवर्स। मुझसे नफ़रत भी करे तो दुख ना देना उसे, ऐ रब्बुल ज़ुल जलाल मेरा इंतखाब है वो। अपनी तो दास्तान इश्क का ये पहलू रहा, नजरें भी उससे मिली जिससे मुक़द्दर ना मिल सका। बस ख़त्म करो ये बाजी, इश्क गालिब मुक़द्दर के हारे कभी जीता नहीं करते। छोड़ जाने का कोई दुख नहीं, बस कोई ऐसा था जिसे ये उम्मीद ना थी। हमारे एतबार की हद पूछते हो, लो सुनो, उन्होंने दिन को रात कहा, हम सो गए। मेरे दर्द से आखिर तेरा रिश्ता क्या है, दिल जब भी रोता है तुम याद आती हो। वो इश्क ही क्या साहब जिसमें यार दर्द ना दे। शिकवा बेवजह है, ये तो दस्तूरे चाहत है कि जो महबूब होता है ज़रा मगरूर होता है। मोहब्बत जब सुकून ज़िंदगी बर्बाद करती है तो लब खामोश रहते हैं, नज़र फरियाद करती है। हम तेरे हैं ये राज तो तुम जान गए हो, मगर तुम किसके हो ये दर्द हमें सोने नहीं देता। कांटों से क्या गिला, वो तो मजबूर है अपनी फितरत से। दर्द तो तब हुआ जब फूल भी ज़ख्म देने लगे। जब कभी तुम टूट कर बिखरो तो बताना हमको, हम तुम्हें रेत के ज़र्रों से भी चुन सकते हैं। वो जो मेरी हर दुआ में शामिल था, बिन मांगे किसी को मिल गया। राब्ते तोड़ने से चाहत ख़त्म नहीं होती, लोग उनको भी याद करते हैं जो दुनिया छोड़ जाते हैं। तलाश कर मेरी कमी को अपने दिल में, दर्द हो तो समझ लेना रिश्ता अब भी बाकी है। जब तेरे दर्द में दिल दुखता है, हम तेरे हक में दुआ किया करते थे। छोड़ दिया हमने हमेशा के लिए उसकी आरज़ू करना। जिसको मोहब्बत की कदर ना हो उसको दुआओं में क्या मांगना। हम हंस के छुपा लेते हैं गम अपना, लोग हमें देखकर हम जैसा बनने की दुआ करते हैं। खुद को बेकरार करना छोड़ दिया, तुझे अपना प्यार समझना छोड़ दिया। जब हद तक दिल जी ले अपनी ज़िंदगी, हमने तेरा इंतज़ार करना छोड़ दिया। काश दिल की आवाज़ में इतना असर हो जाए, मैं उसे याद करूं और उसे खबर हो जाए। हम मतलबी नहीं कि चाहने वालों को धोखा दें, बस हमें समझना हर किसी के बस की बात नहीं। ज़िंदगी से तो सभी को मोहब्बत होती है, पर ज़िंदगी कभी किसी की मोहब्बत नहीं बनती। तमन्ना लेकर तो सभी जीते हैं, पर हर तमन्ना भी कभी तकदीर नहीं बनती। वो शख्स नज़र आए कभी तो उसे इतना कहना, जिनको आदी कर दिया है अपना, वो लोग बहुत याद करते हैं तुम्हें। हमें आता नहीं ज़ख्मों की नुमाइश करना, खुद ही रोते हैं, तड़पते हैं, बहल जाते हैं। नफ़रत ही नहीं दुनिया में दर्द का सबब, मोहब्बत भी सुकून वालों को बहुत तकलीफ़ देती है।
ہم کو آتی ہی نہیں زخموں کی نمائش کرنا، خود ہی روتے ہیں، تڑپتے ہیں، سو جاتے ہیں۔ محبت ہو بھی جائے تو کبھی اظہار مت کرنا، یہ دنیا سچے جذبوں کی بڑی توہین کرتی ہے۔ تم کو دیکھوں تو مجھے پیار بہت آتا ہے، زندگی اتنی حسین پہلے تو نہیں لگتی تھی۔ نہ جانے کون سا رشتہ ہے ہمارے درمیان، ہزاروں اپنے ہیں پر یاد تم ہی آتے ہو۔ چہروں میں دوسروں کے تجھے ڈھونڈتے رہتے ہیں، کہیں صورت نہیں ملی، کہیں سیرت نہیں ملی۔ میں کچھ نہ کہوں اور یہ چاہوں کہ میری بات خوشبو کی طرح اڑ کر تیرے دل میں اتر جائے۔ مانا کہ تیرے دید کے قابل نہیں ہیں ہم، تو میرا شوق دیکھ، میرا انتظار دیکھ۔ کہاں تلاش کرو گے ہم جیسے چاہنے والے، جو اپنی یاد سے بھی زیادہ تمہیں یاد کرتے ہیں۔ یہ لازمی تو نہیں ہمارے لیے تڑپے کوئی، ہم تڑپتے ہیں، کسی کے لیے یہ کم ہے۔ کچھ زخم صدیوں بعد بھی تازے رہتے ہیں فراز، وقت کے پاس بھی ہر مرض کی دوا نہیں ہوتی۔ میرے آنسو بھی تمہیں نہ خرید سکے، لوگوں کی مسکراہٹوں نے تمہیں اپنا بنا لیا۔ تیری خوشبو نہیں ملتی، تیرا لہجہ نہیں ملتا، ہمیں تو شہر میں کوئی تیرے جیسا نہیں ملتا۔ محبت سے پیش آؤ تو جان تک قربان کر دیں گے، ضد کرو گے تو ہم انا پرستی کی انتہا رکھتے ہیں۔ آداب وفا بھی سیکھو عشق کی بارگاہ میں تم، وقت یوں دل لگانے سے دلوں میں گھر نہیں ہوتا۔ سنو مجھ سے نہیں ہوتا، دلیلیں دو، مثالیں دو، میری آنکھوں میں لکھا ہے مجھے تم سے محبت ہے۔ لوگ کہتے ہیں محبت اتنی کرو کہ دل پہ سوار ہو جائے، پر ہم کہتے ہیں کہ محبت اتنی کرو کہ بے وفا کو بھی پیار ہو جائے۔ درد مقدر میں تھا صاحب، وہ تو صرف وجہ بنا تھا۔ تم آج ہر سانس کے ساتھ یاد آ رہے ہو، اب تمہاری یاد کو روکوں یا اپنی سانس کو؟ اسے ہم چھوڑ دیں لیکن بس ایک چھوٹی سی الجھن ہے، سنا ہے دل سے دھڑکن کی جدائی موت ہوتی ہے۔ انسان کتنا ہی مضبوط کیوں نہ ہو، زندگی کی تلخیاں کبھی نہ کبھی رلا ہی دیتی ہیں۔ تھینک یو فار واچنگ۔